Morning edition of 8 a.m. with some breaking news that's coming in, and this is in regard with an encounter that is underway in Kulgam. Remember, the encounter started yesterday. It is still continuing. Today is the second day. भारतीय सेना ने आतंक के गढ़ में घुसकर वो काम किया जिससे लश्कर-ए-तैयबा की रीढ़ टूट गई। नाजरीन, भारत एक बार फिर पूरे खित्ते को आग में झोंकने की राह पर गामजन है। हालिया दिनों में भारत की जानिब से एक के बाद एक जेली फौजी कार्रवाइयों का सिलसिला शुरू किया जा चुका है। ऑपरेशन सिंदूर, ऑपरेशन महादेव, ऑपरेशन शिव शक्ति, इन जैसे ड्रामे नाकाम होने के बाद अब मोदी सरकार ने अपनी नाकामियों पर पर्दा डालने और सादा लो अवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए नई नौटंकी शुरू कर दी है। भारतीय फौज की इन कार्रवाइयों का मकसद मकबूजा कश्मीर में जारी मुजालम से आलमी तवज्जो हटाना और पाकिस्तान के खिलाफ नया झूठा बयानिया बनाना है। मकबूजा कश्मीर में रोज़ाना की बुनियाद पर निहत्ते नौजवानों को जेली एनकाउंटर्स के जरिए शहीद किया जा रहा है। मोदी का गोदी मीडिया इन झूठे और जेली मुकाबलों की दास्तान इस अंदाज में अवाम के सामने पेश कर रहा है जैसे पाकिस्तान से दरअंदाजी करने वाले नाम नेहाद दहशतगर्दों का सफाया किया जा रहा हो। ये वही कुछ किया जा रहा है जिसकी पेशगी निशानदेही पाक फौज के तर्जुमान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी कर चुके थे। इन जेली एनकाउंटर्स को जवाब बनाकर इंडियन मीडिया पाकिस्तान पर क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म के झूठे इल्जामात लगाकर आलमी राय आमा को गुमराह करने की कोशिश कर रहा है, जबकि ज़मीनी हक़ाइक़ इसके बरक्स कुछ और कहानी सुना रहे हैं। मोदी सरकार की ये साजिशें दरअसल अंदरूनी सियासी बहरान, माशी जवाल और बढ़ती हुई अवामी बेचैनी से तवज्जो हटाने का एक हथकंडा है। मगर अब इन जेली मुकाबलों के पर्दे के पीछे छुपी असल कहानी बेनकाब होने लगी है। भारतीय फौज में अंदरूनी बदएतमादी और पुरस्रार हलाकतों की लहर ने न सिर्फ फौजी कमांड को बल्कि दिल्ली के ईवान इक़्तिदार को भी हिला कर रख दिया है। इन पुरस्रार वाक़यात के पीछे क्या अवामिल हैं? क्या ये किसी अंदरूनी बगावत का आगाज़ है या फिर भारतीय खुफिया एजेंसियों का बोया हुआ बीज अब खुद भारतीय सिक्योरिटी इदारों के लिए खतरा बन चुका है? दूसरी जानिब पाकिस्तान न सिर्फ हाई अलर्ट पर है बल्कि अपनी कौमी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम इदारे पूरी तरह मुतहर्रक हो चुके हैं। हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियाँ न सिर्फ सूरत हाल पर गहरी नज़र रखे हुए हैं बल्कि इनकी रिपोर्ट्स आने वाले दिनों में किसी बड़े भारतीय एडवेंचर की पेशगी निशानदही भी कर रही हैं। पाकिस्तान की हिकमत अमली क्या होगी? क्या पाकिस्तान सफारती सतह पर जवाबी बयानियाँ देगा या अस्करी सतह पर भी कोई मौसर रद्द-ए-अमल ज़ेरे गौर है? इस सब पर इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे। दोस्तों, एक और डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करें कि अमेरिका और रूस के दरमियान कशीदगी इस नहज पर पहुँच चुकी है जहाँ एक गलत फैसला दुनिया को एटमी तबाही के दहाने पर ला खड़ा कर सकता है। साबिक रूसी सदर के धमकी अमेज बयान के जवाब में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने रूसी हदूद के करीब जोहरी आबदोजों की तैनाती का हुक्म देकर जलती पर तेल छिड़कने वाला काम किया है। अगर जंग छिड़ी तो ये सिर्फ रूसी पानियों या यूक्रेन के मैदानों तक महदूद नहीं रहेगी बल्कि इसकी लपेट में दुनिया के कई खित्ते आ सकते हैं। ये वो वक्त है जब एक तरफ भारत खित्ते में जंगी जुनून को हवा दे रहा है और दूसरी तरफ आलमी ताकतें एक दूसरे के खिलाफ साफ फराह हो रही हैं। ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान को न सिर्फ अपने कौमी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना है बल्कि खित्ते के अमन को बचाने के लिए भी एक बैलेंस्ड हिकमत अमली इख्तियार करना होगी। पाकिस्तान के पॉलिसी साज़ों के फैसले अब सिर्फ दाखिली दिफा के नहीं बल्कि आलमी अमन के तनाज़ुर में भी गैर मामूली अहमियत इख्तियार कर चुके हैं। नाजरीन, सबसे पहले बात करते हैं अमेरिका और रूस के दरमियान बढ़ती कशीदगी का। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप एक तरफ दुनिया में अमन कायम करने और जंगे रुकवाने के दावे करते दिखाई दे रहे हैं, लेकिन अब उन्होंने रूस के एक साबिक सदर के बयान को जवाब बनाकर नई जंग छेड़ने की तैयारी शुरू कर दी है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने साबिक रूसी सदर दिमित्री मेदवेदेव के बयान के रद्द-ए-अमल में अमेरिका की जोहरी आबदोज़ें रूस के करीब तैनात करने का हुक्म दे दिया। रूस के साबिक सदर दिमित्री उन्होंने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से रूसी मईशत को मुर्दा करार देने पर सोवियत दौर के डेड हैंड का जिक्र किया था। डेड हैंड दरअसल सोवियत दौर के उस खुफिया और नीम खुदकार निज़ाम का नाम है जिसे दुश्मन के किसी हमले में रूसी क़यादत के खात्मे की सूरत में भी रूस की जानिब से जोहरी मिसाइल लॉन्च करने के लिए तैयार किया गया था। उनके इस बयान पर रद्द-ए-अमल में समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्रुथ सोशल पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि उन्होंने रूस के साबिक सदर और रूस की सिक्योरिटी कौंसिल के मौजूदा सरबराह दिमित्री मेदवेदेव के इश्तियाल अंगेज़ बयानात के रद्द-ए-अमल में दो जोहरी आबदोज़ों को मुनासिब इलाकों में तैनात करने का हुक्म दे दिया है। ट्रंप का कहना है अगर रूस की सिक्योरिटी कौंसिल के सरबराह के ये बयानात महज अल्फाज से बढ़कर कुछ निकलें तो अमेरिका उसके लिए तैयार हो। ट्रंप ने कहा कि अल्फाज बहुत अहम होते हैं और बाज़ औक़ात गैर इरादी नताइज का सबब बन सकते हैं। उम्मीद है कि ये मौका उनमें से एक नहीं होगा।
ناظرین اب بات کرتے ہیں بھارت کے فالس فلیگ آپریشن اور جیلی پولیس مقابلوں کی۔ آپریشن شیو سکتی کے بعد مودی سرکار کی ایما پر مقبوضہ کشمیر میں روزانہ کی بنیاد پر بھارتی فوجی جیلی انکاؤنٹرز کر رہی ہے۔ تازہ ترین کارروائی میں انڈین آرمی نے کلگام کے علاقے میں TRF یعنی دی ریزسٹنس فرنٹ کے 3 نام نہاد دہشت گردوں کو ہلاک کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ بھارت کی جانب سے TRF کو لشکر طیبہ کا فرنٹ ونگ قرار دیا جاتا ہے۔ مودی سرکار ان مقابلوں کو جواز بنا کر ایک مرتبہ پھر پاکستان کے ساتھ کسی بڑے ایڈونچر کی تیاری میں مصروف ہے، بلکہ پہلا قدم بھی بڑھا چکی ہے۔ نریندر مودی سے متعلق سب جانتے ہیں کہ وہ اپنی سیاست چمکانے کے لیے 2 ایٹمی ملکوں کو جنگ میں جھونکنے سے بھی گریز نہیں کرے گا۔ نریندر مودی کی سیاست تقریباً ختم ہو چکی ہے۔ اپنی مردہ سیاست کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے وہ کچھ بڑا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ بھارت کو بار بار عالمی سطح پر شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا ہے اور مودی کی امیج پہلے سے زیادہ خراب ہو چکی ہے۔ ذلت اور رسوائی سے بچنے اور اپنی امیج بہتر کرنے کے لیے نریندر مودی BJP اور RSS کے پاس صرف ایک ہی آپشن رہ گیا ہے، اور وہ ہے پاکستان کے ساتھ ایک طویل اور بڑی جنگ۔ بھارت نے پہلے ہی یہ اندیہ دیا تھا کہ وہ آزاد کشمیر کے علاقوں پر قبضہ کرنا چاہتا ہے، لیکن اس بار پاکستان کا ارادہ مختلف ہے۔ پاکستان بار بار یہ واضح کر چکا ہے کہ کسی بھی مس ایڈوینچر کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ اس بار کوئی نرمی نہیں برتی جائے گی۔ پچھلی بار تو پھر بھی پاکستان نے بھارت کے کچھ طیاروں کو چھوڑ دیا تھا اور جانے دیا تھا، لیکن اس بار پاکستان کوئی رحم نہیں دکھائے گا۔ اللہ کے فضل سے آزاد کشمیر تو اپنی جگہ برقرار رہے گا، لیکن ایسا نہ ہو مودی کو لینے کے دینے پڑ جائیں اور وہ مقبوضہ کشمیر سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے۔ ناظرین، مقبوضہ کشمیر میں پچھلے کچھ دنوں سے پراسرار طور پر بھارتی فوجیوں کی ہلاکت کے واقعات میں اضافہ ہو گیا ہے۔ راجوڑی میں ایک بھارتی فوجی پراسرار حالات میں ہلاک ہو گیا۔ سری نگر میں BSF کا ایک جوان پراسرار طور پر لاپتہ ہو گیا۔ 2 دن قبل ایک کرنل اور ایک جوان ایک مشتبہ حادثے میں مارے گئے۔ ان تمام واقعات کا غصہ انڈین فوج مظلوم اور بے گناہ کشمیری نوجوانوں کو قتل کر کے نکال رہی ہے۔ آپریشن مہادیو، آپریشن شکتی اور ان نام نہاد آپریشنز میں بھارتی فورسز کو کتنا نقصان اٹھانا پڑا ہے، اس سے متعلق انڈین میڈیا خاموش ہے۔ پاکستان نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ بھارت کے جواب میں ایک غیر عسکری یعنی نان کائنیٹک آپریشن شروع کرے، جس کا مقصد عالمی رائے ہموار کرنا اور بھارتی پروپیگنڈے کا توڑ کرنا ہے۔ پاکستان نے اپنی حکمت عملی تیار کر لی ہے۔ پاکستان کی مسلح افواج بالخصوص پاک فضائیہ مکمل طور پر الرٹ ہے۔ بھارت کی ہر موومنٹ کو ریئل ٹائم میں مانیٹر کیا جا رہا ہے۔ پاکستان کے پائلٹس ہر لمحہ تیار ہیں کہ جیسے ہی حکم ملے مسلح طیاروں کے ساتھ فضا میں اڑ کر دشمن کی نیند حرام کر دیں، اور اس بار پاک نیوی کی طرف سے بھی سخت رد عمل کی توقع ہے۔ بھارتی فضائیہ کا غرور تو پہلے ہی ہم خاک میں ملا چکے ہیں، اب انڈین نیوی کو بھی سبق سکھانا ہوگا۔ ان تمام حالات کو سامنے رکھتے ہوئے یہ کہنا بے جا نہ ہوگا کہ جنوبی ایشیا ایک مرتبہ پھر شدید کشیدگی کی دہلیز پر کھڑا ہے۔ بھارت کی جانب سے جاری فالس فلیگ آپریشنز، جیلی انکاؤنٹرز اور پاکستان مخالف جھوٹے بیانیے دراصل داخلی سیاسی بحران، عالمی سطح پر بڑھتی ہوئی تنقید اور ناکام خارجہ و دفاعی پالیسی کا نتیجہ ہے۔ مودی سرکار اپنے اقتدار کو طول دینے اور قوم پرستی کے زہریلے ایجنڈے کو فروغ دینے کے لیے ہر اس حد کو عبور کر رہی ہے جو خطے کے امن کے لیے سنگین خطرہ بن سکتی ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزیاں، بھارتی افواج میں بڑھتی ہوئی بے چینی اور پراسرار ہلاکتوں کی لہر اس بات کا ثبوت ہیں کہ بھارت اندر سے بھی غیر مستحکم ہو چکا ہے۔ ایسے میں پاکستان پر الزام تراشی اور جنگی جنون کا فروغ صرف بھارت کے اندرونی مسائل کو چھپانے کی کوشش ہے، جو کہ آخرکار خود بھارت کے لیے ہی خطرہ بن سکتی ہیں۔ پاکستان ہر محاذ پر تیار ہے۔ دشمن کی کسی بھی مہم جوئی کا نہ صرف بھرپور جواب دیا جائے گا، بلکہ اس بار یہ پیغام بھی واضح ہوگا کہ پاکستان اب صرف دفاع نہیں کرے گا، بلکہ اگر مجبور کیا گیا تو فیصلہ کن رد عمل بھی دے سکتا ہے۔ یہ وقت عقل، بردباری اور دانش مندی سے فیصلے کرنے کا ہے،